बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज मैं आपको एक ऐसा सच्चा ख्वाब सुनाता हूँ जो नसीहत आमोज भी है, इबरतनाक भी है, वहशतनाक भी है। आप भी एक दफ़ा सुनेंगे तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ऐसा ख्वाब है जिसको कोई झुठला भी नहीं सकता, क्योंकि वो किसी ऐसे बंदे का ख्वाब नहीं है जिसके किरदार के ऊपर उंगली उठाई जा सके, जिसके आमाल के ऊपर उंगली उठाई जा सके, जिसकी जहनी कैफियत के ऊपर उंगली उठाई जा सके, बल्कि वो ख्वाब एक ऐसी शख्सियत की तरफ से है जिनके किरदार की गवाही दुश्मन भी दिया करते थे, जिनके अमीन होने की गारंटी काफिर भी दिया करते थे, और सबसे बड़ी गारंटी जिनकी अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर दी है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयु यूहा, कि ये ऐसी शख्सियत है कि इनकी जुबान से कोई गलत बात कभी निकल ही नहीं सकती। और वो शख्सियत है हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अपना ख्वाब बयान कर रहे हैं अपने सहाबा के सामने। सही बुखारी के अंदर 4047 नंबर हदीस पाक मौजूद है। समुरा बिन जुंदब रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि एक दिन सुबह की नमाज के बाद नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से पूछते हैं, अगर किसी को रात को ख्वाब आया है तो वो बताए। सारे खामोश रहे तो नबी मुकर्रम खुद अपना ख्वाब बयान करने लगे कि रात में सोया हुआ था और दो उठाने वाले मुझे उठा के कहते हैं चलो। मैं उनके साथ चल पड़ा। याद रखें कि नबियों के ख्वाब भी वही होते हैं, और जो दो उठाने वाले थे वो अल्लाह की तरफ से फरिश्ते थे। वो क्या कहते हैं कि आप हमारे साथ चलिए। मैं चल पड़ा। एक ऐसी जगह पे गए जहां पे एक शख्स लेटा हुआ है और एक शख्स उसके सर के ऊपर खड़ा है। उसके हाथ में एक बड़ा ही भारी पत्थर है। वो पत्थर उस लेटे हुए शख्स के सर के ऊपर मारता है और पत्थर दूर चला जाता है और उस बंदे का सर बिल्कुल कुचल के रह जाता है। जब वो खड़ा हुआ बंदा पत्थर उठाने जाता है, इतनी देर में पहले शख्स का सर बिल्कुल सही सलामत हो जाता है। और ये काम वो बार बार उसके साथ दोहराता रहता है। वो पत्थर मारता है, उठाने जाता है, फिर सही हो जाता है, फिर उठाने जाता है। यह सिलसिला उसके साथ चलता रहेगा। मैंने उनसे पूछा, क्या माजरा है, ये दोनों शख्स कौन है? वो मुझे कहते हैं कि आप आगे चलिए। आगे हम गए तो एक शख्स और जमीन पे उल्टा लेटा हुआ है और एक शख्स उसके ऊपर खड़ा हुआ है। उसके हाथ में लोहे की कोई चीज है, आप उसको छुरी कह लें, दरंती कह लें, लोहे की कोई भी ऐसी चीज जिससे काटा जा सके। उसका काम क्या है कि वो उसके मुंह में डालता है और ऐसे चीर के पीछे गुद्दी तक ले जाता है। फिर वो एक तरफ से नाक के अंदर डालता है और ऐसे चीर के खींच के पीछे गुद्दी की तरफ ले जाता है। और इसी तरह वो जब दूसरी तरफ आता है, इतनी देर में पहली साइड उसकी ठीक हो चुकी होती है और ये बार बार अमल उसके साथ दोहराता रहेगा। मैंने फिर पूछा, ये कौन सा शख्स है? मुझे कहा गया कि आप आगे चलिए। जब हम आगे गए तो एक ऐसी नहर देखी जिसका रंग बिल्कुल खून की तरह सुर्ख रंग था और उसके अंदर एक बंदा तैर रहा है, तैराकी कर रहा है और उसके किनारे पे एक बंदा खड़ा हुआ है। उसके पास बहुत सारे पत्थर उसने जमा करके रखे हुए हैं। जो उस नहर में तैरने वाला शख्स है, जब वो किनारे की तरफ आता है, किनारे वाला शख्स उसके मुंह को खोलता है और पत्थर उठा के उसके मुंह पे मारता है और वो तैरने वाला शख्स दोबारा पीछे चला जाता है। थोड़ी देर के बाद फिर आता है और ये किनारे वाला शख्स इसके साथ फिर यही अमल दोहराता है। इसके मुंह को खोलता है और जबरदस्ती जोर से पत्थर इसके मुंह में दे देता है। तो मैंने पूछा, माजरा क्या है? उन्होंने कहा, आगे चलिए। इसके अंदर और भी बहुत सारी चीजें, लेकिन मैं खास तौर पे सिर्फ ये 3 चीजें आपके सामने रख रहा हूं। तो जब सारी बात मुकम्मल हुई ना, तो फरिश्तों ने कहा कि जो पहला शख्स था ना, जो लेटा हुआ था और उसके ऊपर एक पत्थर लिए खड़ा था, उसके सर को बार बार कुचल रहा था और क़यामत तक यही सिलसिला उसके साथ चलता रहेगा, वो शख्स था जो कुरान को सीखता है और अमल नहीं करता, उसको छोड़ देता है। दूसरी गलती वो क्या करता है? फर्ज नमाज पढ़े बगैर सो जाता है। फर्ज नमाज पढ़े बगैर सो जाता है। कुरान सीखता है, भुला देता है, छोड़ देता है, अमल ही नहीं करता। और वो शख्स जो फर्ज नमाज पढ़े बगैर सो जाता है, उसके साथ ये काम होता रहेगा। दूसरा वो शख्स है जिसके मुंह को चीरा जा रहा है, जिसके नाक को चीरा जा रहा है। फरमाया, ये वो शख्स है जो सुबह को घर से निकलता है और झूठ बोल देता है, जुबान के साथ बोल देता है, जागते हुए बोल देता है, या झूठा ख्वाब बयान कर देता है।
اور شام ہوتے ہوتے اس کا خواب، اس کی جھوٹی بات وہ پورے علاقے کے اندر پھیل جاتی ہے، چاہے وہ جاگتے ہوئے بات کر رہا ہے یا کوئی ایسا خواب بیان کر رہا ہے جو اس نے خود دیکھا وہی نہیں ہے، بس جھوٹ بنایا جا رہا ہے کہ مجھے رات کو یہ خواب آ گیا، میں نے اس طرح کر لیا، میں نے اس طرح کر لیا، مجھے یہ پیغام دے دیا گیا، مجھے یہ آلہ دے دیا گیا۔ اس کا خواب پورے علاقے کے اندر پھیل جاتا ہے۔ یا پھر جس طرح کا آج کل کا ماحول ہے، سوشل میڈیا ہے، اپنے خواب کو شیئر کرنا شروع کر دیتا ہے، اپنے جھوٹ کو ویڈیو بنا کے اپلوڈ کرنا شروع کر دیتا ہے، پھیلانا شروع کر دیتا ہے، اور بات وہ جھوٹی ہوتی ہے، سچی نہیں ہوتی، صرف اپنی کہانی اس نے گھڑی ہوتی ہے، صرف لوگوں کو مطمئن کرنے کے لیے یا اپنے ساتھ ملانے کے لیے۔ اس کا حشر کیا ہوگا؟ اس کے منہ کو چیرا جائے گا گدی تک، ناک کو چیرا جائے گا گدی تک، پھر دوسری سائڈ ہوگی، اتنی دیر میں پہلی سائڈ ٹھیک ہو جائے گی، اور یہ سلسلہ ایسے بندے کے ساتھ قیامت تک چلتا رہے گا جو جھوٹا خواب بیان کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، اور پورے علاقے کے اندر اس کا جھوٹ مشہور ہو جاتا ہے، پھیل جاتا ہے۔ تیسرا وہ شخص ہے جو خونی نہر کے اندر تیراکی کر رہا ہوتا ہے، تیر رہا ہوتا ہے، اور کنارے پہ کھڑا ہوا بندہ اس کے منہ کو بار بار پتھر کے ذریعے بھرتا ہے، اور وہ پتھر اس کے پیٹ کے اندر جاتا ہے، وہ پیچھے جاتا ہے، اتنی دیر میں وہ ہضم کر کے دوبارہ آ جاتا ہے۔ فرمایا یہ وہ بندہ ہے جو دنیا کے اندر سود کھاتا تھا۔ آج ہم اس کو معمولی چیز سمجھتے ہیں نا، جو دنیا کے اندر سود کھاتا تھا، حلال سے اس کا پیٹ بھرتا ہی نہیں تھا، لوگوں کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھاتا تھا۔ اگر کوئی مجبور اس کے پاس پیسے لینے کے لیے آ جاتا تھا تو یہ قرض حسنہ کی بجائے سود کے طور پہ اس کو پیسے دیتا تھا، الٹا ان سے ڈبل واپس لیتا تھا۔ تو اس کا یہ انجام ہے کہ جس کا پیٹ حلال سے نہیں بھر رہا، اس کو پتھروں کے ساتھ بھرا جا رہا ہے، اور یہ قیامت تک سلسلہ اس کے ساتھ چلتا رہے گا۔ تو یہ خواب میں نے کسی عام بندے کا آپ کے سامنے نہیں سنایا کہ جس کا کردار اپنا چاہے جیسا مرضی ہو، اعمال چاہے جیسے مرضی ہو، خود شریعت کے اوپر عمل کرتا ہو یا نہ کرتا ہو، لیکن اپنے خوابوں کے ذریعے سے دنیا کو حیران کرتا چلا جا رہا ہو۔ یہ خواب میں نے سنایا ہے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ کے سامنے صحیح بخاری کے اندر 4047 نمبر حدیث پاک موجود ہے۔ یہ خواب آپ نے اگر خود پڑھنا ہے، حدیث خود پڑھنی ہے، خود پڑھے، ترجمے کے ساتھ پڑھے، اور اگر یہ غلطیاں ہمارے اندر پائی جاتی ہیں، اگر یہ غلطیاں ہمارے اندر پائی جاتی ہیں تو یہ خواب ہمارے لیے نصیحت آموز بھی بن سکتا ہے، عبرت ناک بھی بن سکتا ہے۔ ہم یہ خواب سن کے پڑھ کے عبرت بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور اپنے آپ کو وحشت کے اندر مبتلا بھی کر سکتے ہیں کہ اگر میں نے یہ کام کیے تو میرے ساتھ بھی یہ حال ہوگا۔ یہ 3 بندوں کا میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا ہے۔ ایک وہ بندہ جو قرآن سیکھتا ہے، چھوڑ دیتا ہے، عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فرض نماز پڑھے بغیر سو جاتا ہے۔ دوسرا وہ بندہ جو جھوٹی بات کہتا ہے، جھوٹا خواب سناتا ہے، پورے علاقے کے اندر پھیل جاتا ہے۔ تیسرا وہ بندہ جو سود خوری کرتا ہے، حلال سے اس کا پیٹ بھرتا ہی نہیں ہے۔ ان تینوں کے ساتھ قیامت تک یہی سلسلہ جاری رہے گا۔ تو اگر ہم ایک عام بندے کے خواب کو سچ مان کے پتہ نہیں اس کو کس لیول پہ پہنچا دیتے ہیں، کس منصب پہ بٹھا دیتے ہیں، تو جو شخصیت ہے ہی سچی، جن کے سچ کے اندر ایک ذرہ بھی شک نہیں ہے، ہم ان کے خواب کو بھی پڑھ کے دیکھیں کہ وہ ہمیں کیا سکھا رہے ہیں، وہ ہمیں کیا بتا رہے ہیں۔ یہی اگر 3 کام ہمارے اندر پائے جائیں گے تو ہمارا بھی یہی حال ہوگا۔ تو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ان 3 کاموں سے، 3 غلطیوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق دے، اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم کے اوپر چلنے کی توفیق دے، قرآن کے اوپر یقین رکھنے کی توفیق دے، آقا علیہ السلام کے فرمان کے اوپر یقین رکھنے کی توفیق دے۔ آمین۔